तुम इस कमरे में क्या इस घर में भी मेरे लिए एक नापसंदीदा वजूद के सिवा कुछ नहीं हो। अपने ज़हन से ये खुशफ़हमी खुरच कर निकाल दो कि मैं तुम्हें कभी भी अपनी बीवी तस्लीम करूँगा। मेरे लिए तुम वो बोझ हो जिसे मेरे बाप ने मेरी गर्दन पर ज़बरदस्ती लाद दिया है। लेकिन मैं ये जो ज़्यादा देर वो वो जो ज़्यादा देर तक अपने कंधों पर नहीं उठा सकता। शादी की हंगामा ख़ेज़ रात कमरे का दरवाज़ा एक ज़ोरदार धमाके से खुला और वो शेरवानी के बटन नोचते हुए गुस्से से तमतमाते चेहरे के साथ अंदर दाखिल हुआ। इसकी आंखों में वहशत थी और लहजे में वो काट थी जो किसी भी नई नवेली दुल्हन का दिल छीनने के लिए काफ़ी थी। वो कमरे के वसत में खड़ा अपनी दहाड़ से दीवारों को लर्ज़ा रहा था और मुसलसल तलाक की धमकियाँ दे रहा था कि वो अभी और इसी वक्त इस तमाशे को ख़त्म कर देगा, क्योंकि वो किसी भी जज़्बाती ब्लैकमेलिंग में आने वाला मर्द नहीं है। मगर इसके बरक्स बेड के किनारे पर बैठी रूसी जोड़े में मलबूस जमल के चेहरे पर खौफ का एक साया तक ना था। वो इसे ऐसे देख रही थी जैसे कोई बोरियत से किसी दीवाने की बड़बड़ाहट सुनता है। अफरोज की सांसें फूल रही थी, मगर सामने से रद्द-ए-अमल न पाकर वो शशद रह गया। जमल ने बड़े इत्मीनान से अपने इत्मीनान से अपने दुपट्टे का पल्लू दुरुस्त किया, बेड से नीचे उतरी और कोने में रखा। अपना भारी भरकम सूटकेस घसीट कर सामने लाई। अफरोज जो इसके रोने-धोने या मन्नत समाजत का मुंतज़िर था, इस गैर मुतवक्का अमल पर हक्का-बक्का रह गया। जमल ने सूटकेस खोला और बड़े सपाट और मशीनी अंदाज में अपने कपड़े निकालकर अलमारी की तरफ बढ़ते हुए बिना इसकी तरफ देखे इंतहाई सख्त मोहर लहजे में गोया, देखिए मिस्टर अफरोज, आपकी ये गजदार आवाज़, ये तलाक की धमकियाँ मेरे लिए किसी ड्रामे के डायलॉग से ज़्यादा हैसियत नहीं रखती। मैं यहाँ आपकी मोहब्बत जीतने या आपके कदमों में बैठने नहीं आई। मैं यहाँ अपने ताई अब्बू की दी हुई ज़बान और इनकी इज़्ज़त की लाज रखने आई हूँ। अगले 6 माह तक मैं इस कमरे में और इस घर से कहीं नहीं जाने वाली। चाहे आप आसमान सर पर उठा लें या ज़मीन पैरों तले से निकाल दें। मेरा फैसला अटल है। वह एक लम्हे को रुकी, हाथ में पकड़ा हुआ जोड़ा हैंगर में लटकाया और फिर पलटकर अफरोज की आंखों में आंखें डालकर बला की खुद एतमादी से बोली, बेहतर यही होगा कि आप इन दीवारों से सर फोड़कर खुद को जख्मी करने के बजाय सूरत हाल से समझौता कर लें, क्योंकि मैं वो भीड़ ढीठ दुल्हन हूँ नहीं हूँ जो शौहर की झड़कियां सुनकर मैके भाग जाएगी। मुझे रहना है और मैं रहकर दिखाऊंगी। अब आप चीखें या चिल्लाएं, चॉइस आपकी है। जमल का ये गैर मुतवक्का एतमाद और पत्थर जैसा सुकून अफरोज खान को जैसे साकित कर गया था, और वो जो इसे कच्ची मट्टी की गुड़िया समझ रहा था, अपने सामने फौलाद की दीवार देखकर लाजवाब हो चुका था। इसके पास कहने को अल्फाज खत्म हो गए थे और वो बस फटी फटी निगाहों से इस लड़की को देख रहा था जो अपनी शादी की पहली रात दूल्हे को मनाने के बजाय उसे वार्निंग देकर इत्मीनान से अपना सामान सेट कर रही थी। अगली सुबह नाश्ते की मेज पर मंजर किसी मैदान जंग से कम ना था, जहाँ खामोशी भी चीख रही थी। अफरोज रात भर का जगा हुआ, भूख से निढाल और गुस्से से भरा हुआ डाइनिंग टेबल पर पहुंचा तो सामने अनवा अक़साम के खाने सजे थे, जिनकी खुशबू किसी भी भूखे के होश उड़ाने के लिए काफी थी। जमल बड़े सलीके से पराठे पर मक्खन लगा रही थी। इसका चेहरा ताज़ा दम और पुरएतमाद था, जैसे रात कुछ हुआ ही ना हो। अफरोज ने कुर्सी खींचकर बैठना चाहा, लेकिन फिर अपनी अना की तस्कीन के लिए हाथ रोक लिया। इसे शदीद भूख लगी थी और मैदा कुलबुला रहा था, मगर जमल के हाथ का बना पराठा खाना इसे अपनी शिकस्त लग रहा था। उसने नफरत से खाने की ट्रे को ऊपर धकेला और कुर्सी को ठोकर मारकर खड़ा हो गया। मुझे भूख नहीं है, और वैसे भी जहर खाने का मुझे कोई शौक नहीं। वो तिनक कर मुड़ा और बाहर की तरफ कदम बढ़ा दिए। अभी वो दरवाजे तक पहुंचा ही था कि पीछे से जमल की आवाज आई और पलक झपकते ही वो इसका रास्ता रोककर खड़ी हो गई। इसके हाथ में सेब और दूसरे में जूस का गिलास था। अफरोज ने इसे घूर कर देखा और साइड से निकलना चाहा, मगर जमल ने जूस का गिलास तकरीबन इसके सीने से लगा दिया। रास्ता छोड़ो मेरा। अफरोज गुर्राया, मगर जमल ने इसकी आंखों में देखते हुए इंतहाई संजीदगी से मगर एक चुपती हुई मुस्कुराहट के साथ कहा, मिस्टर अफरोज, आपका ब्लड प्रेशर लो लग रहा है और शक्ल से भी 12 बजे हुए हैं। अगर आप घर से बाहर निकलते ही भूख और कमजोरी से सड़क पर बेहोश हो गए तो लोग हुजूम बना लेंगे, मीडिया वाले खबर चलाएंगे और पुलिस सीधा मुझे तक पहुंचेगी कि नई नवेली दुल्हन ने शौहर को भूखा मार दिया। और सच कहो तो मेरा जेल जाने का या थाने कचहरी के चक्कर लगाने का फिलहाल कोई मूड नहीं है। इसलिए ये जूस पी कर जाएं और ये सेब पकड़े। अफरोज दांत पीस कर रह गया। वो इस लड़की की दीदा दिलेरी और अजीब गरीब मंतक पर दंग था। एक तरफ इसकी खुददारी थी जो इनकार कर रही थी और दूसरी तरफ पेट में लगी आग
اور جمل کی پولیس کیس والی دھمکی نے اسے جھنجھلا کر جمل کے ہاتھ سے سیب اور جوس کا گلاس تقریباً چھینا۔ تم دنیا کی سب سے ہوشیار اور چلاک عورت ہو، لیکن یاد رکھنا یہ سیم میں تمہاری محبت میں نہیں بلکہ اس لیے لے رہا ہوں تاکہ تم جیسی مصیبت میرے گلے نہ پڑ جائے۔ وہ غصے سے بڑبڑاتا ہوا جوس کا گھونٹ بھر کر اور سیب کو دانتوں سے کاٹتا ہوا باہر نکل گیا، جبکہ جمل وہیں دروازے پر کھڑی اس کے جاتے ہوئے وجود کو دیکھ کر ایک فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ اسے سیب کھاتا دیکھ رہی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ افروز کی ضد کتنی بھی پکی ہو، بھوک اور اس کی منطق کے آگے گھٹنے ٹیک ہی گئی تھی۔ شادی کو ایک ہفتہ گزر چکا تھا اور حویلی کی فضا میں ابھی تک تناؤ برقرار تھا۔ اس دوران افروز نے جمل کو نظر انداز کرنے کی قسم کھا رکھی تھی۔ کہیں دوپہر کی چلچلاتی دھوپ ابھی ڈھلی نہیں تھی جب جمل بیزاری سے کمرے کی حفظ زدہ فضا سے گھبرا کر راہداری سے متصل بالکنی میں آ کھڑی ہوئی۔ اس کی نگاہیں بے مقصد گلی میں بھٹک رہی تھیں کہ اچانک لوہے کے بھاری گیٹ کے باہر ایک شناسا وجود نے اس کے قدم جکڑ لیے۔ یہ افروز تھا جو اپنی چمچماتی ہوئی گاڑی کے پاس کھڑا تھا، مگر جمل کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب اس نے دیکھا کہ ہمیشہ رعونت اور تکبر کے خول میں لپٹا رہنے والا افروز سڑک کنارے کھڑے ایک معمولی ٹھیلے والے سے کھانا خرید کر وہاں موجود ایک زخمی اور بیمار کتے کے سامنے جھکا ہوا ہے۔ وہ اپنے قیمتی برانڈڈ کپڑوں کی پرواہ کیے بغیر انتہائی شفقت اور نرمی سے اس بے زبان جانور کو اپنے ہاتھوں سے نوالے کھلا رہا تھا۔ اس کے چہرے پر وہ درندگی اور وحشت دور دور تک نہیں تھی جو راز زمن نے کمرے میں دیکھی تھی، بلکہ وہاں ایک درد، ایک عجیب سی ملائیت اور فکر تھی، جیسے وہ اس جانور کی تکلیف کو اپنی روح میں محسوس کر رہا ہو۔ زمن نے بالکنی کی ریلنگ پر گرفت مضبوط کی اور بنا پلک جھپکائے اس منظر کو اپنی آنکھوں میں جذب کرنے لگی۔ یہ وہ لمحہ تھا جس نے جمل کی سوچ کا زاویہ 180 ڈگری پر گھما دیا۔ اس کے دل میں یہ یقین پختہ ہو گیا کہ جو شخص ایک بے زبان گندے اور زخمی جانور کا درد محسوس کر سکتا ہے، جس کے دل میں ایک کتے کے لیے اتنی نرمی ہے، وہ انسان اندر سے کتنا بھی برا یا سیاہ نہیں ہو سکتا۔ وہ محض حالات کا بگڑا ہوا ضدی اور انا پرست بچہ ہے جس پر گرد کی تہیں جم چکی ہیں۔ جمل کے لبوں پر ایک عظیم مسکراہٹ ابھری۔ اس نے وہیں کھڑے کھڑے فیصلہ کر لیا کہ اب وہ میدان چھوڑ کر بھاگنے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ اس شخص کے اندر کہیں نہ کہیں ایک اچھا انسان چھپا بیٹھا ہے جسے باہر لانا اب جمل کا مشن تھا۔ اس نے تہیہ کر لیا کہ وہ اس بگڑے ہوئے نواب کو سدھار کر ہی دم لے گی، چاہے اس کے لیے اسے کتنے ہی پاپڑ کیوں نہ بیلنے پڑے۔ کتے والے واقعے نے جمل کے دل میں نرمی تو پیدا کی تھی، مگر افروز کی اکڑ ابھی بھی برقرار تھی۔ چنانچہ اگلے روز حویلی میں ایک خاموش جنگ کا میدان سج گیا۔ حویلی کی چار دیواری کے اندر اب ایک خاموش اور اعصاب شکنسا جنگ کا آغاز ہو چکا تھا، جہاں تلواروں کی جگہ چھوٹی چھوٹی حرکتوں اور شرارتوں نے لے لی۔ افروز نے اپنی بھڑاس نکالنے کا یہ طریقہ ڈھونڈا کہ وہ جان بوجھ کر محض جمل کو چڑھانے اور زج کرنے کے لیے نہانے کے بعد اپنا گیلا تولیہ سلیقے سے بچھے ہوئے بیڈ کے عین درمیان پھینک دیتا، جس سے قیمتی بیڈ شیٹ پر نمی کا بدنما دھبا پھیل جاتا اور جمل کو سارا بستر دوبارہ سیٹ کرنا پڑتا۔ مگر جمل بھی خاموشی سے ظلم سہنے والی مشرقی بیویوں میں سے نہیں تھی۔ اس نے افروز کی اس حرکت کا جواب ترکی و ترکی دینے کی ٹھانی۔ اگلی صبح افروز آفس جانے کے لیے تیار لاؤنج کے صوفے پر بیٹھا ایک اہم فائل کا مطالعہ کر رہا تھا، مگر رات بھر کی بے خوابی اور خالی پیٹ ہونے کی وجہ سے اس کی آنکھیں بوجھل ہو رہی تھی۔ فائل سینے پر کھلی رہ گئی، سر صوفے کی پشت سے ٹکا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ گہری نیند کی وادی میں اتر گیا۔ جمل وہاں سے گزری تو اپنے شکاری کو یوں بے خبر سوتا دیکھ کر اس کے لبوں پر ایک شریر مسکراہٹ پھیل گئی۔ یہ بدلہ لینے کا سنہری موقع تھا۔ وہ بلی کے قدموں سے چلتی ہوئی اس کے قریب آئی اور قالین پر بیٹھ گئی۔ افروز دنیا معافی مت سے بے خبر تھا۔ جمل نے اپنی سانسیں روکے انتہائی مہارت اور پھرتی سے اس کے دونوں جوتوں کے تسموں کو آپس میں ایک مضبوط اور پیچیدہ گرہ لگا دی۔ افروز کو کانوں کان خبر نہ ہوئی کہ اس کے قدموں میں کیا کھچڑی پک چکی ہے۔ اپنا کام مکمل کر کے جمل تیزی سے ہٹی اور ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی ہو کر اطمینان سے اپنے بال سنوارنے لگی۔ کچھ ہی دیر بعد موبائل کی رنگ ٹون پر افروز ہڑبڑا کر جاگا۔ گھڑی دیکھی تو دیر ہو رہی تھی۔ اس نے گھبراہٹ میں فائل بند کی اور جانے کے لیے تیزی سے
اٹھ کر جیسے ہی پہلا قدم بڑھایا تو دونوں پاؤں جڑے ہونے کے باعث وہ بری طرح لڑکھڑایا۔ او خدایا! اس کے منہ سے نکلا، اور وہ منہ کے بل قالین پر گرتے گرتے بمشکل صوفے کا بازو تھام کر سنبھلا۔ فائل اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گری۔ ہڑبڑا کر جب اس نے نیچے دیکھا تو غصے سے اس کا چہرہ تمتما اٹھا۔ اس کے دونوں جوتوں کے تسمے ایک دوسرے کے ساتھ بندے ہوئے اس کا منہ چڑھا رہے تھے۔ افروز نے دانت پیستے ہوئے مڑ کر دیکھا تو جمل آئینے میں اسے دیکھ کر اپنی ہنسی چھپانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ ان چھوٹی موٹی نوک جھوک میں شادی کا پہلا مہینہ تو جیسے تیسے گزر گیا، مگر افروز کی لاپرواہیاں کم ہونے کے بجائے بڑھتی جا رہی تھیں۔ اس باپ اس بات کو بھانپتے ہوئے افروز کے باپ نے اب گھر کی جنگ کو دفتر تک لے جانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اگلے دن کا سورج اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہا تھا، مگر کمپنی کے ہیڈ آفس میں موسم شدید ابر آلود ہونے والا تھا۔ افروز خان اپنی پرانی اور بگڑی ہوئی عادت کے مطابق دوپہر 12 بجے کے قریب انتہائی لاپرواہی سے کوٹ کندھے پر لٹکائے، آنکھوں پر سیاہ چشمہ سجائے، سیٹی بجاتا ہوا آفس کے شیشے کے دروازے سے اندر داخل ہوا، اور اسے توقع تھی کہ روزانہ کی طرح ریسیپشنسٹ اسے دیکھ کر ڈر جائے گی اور اسٹاف اسے سلام کرے گا، مگر آج فضا میں ایک عجیب سی پرسرار خاموشی تھی۔ ملازمین سر جھکائے اپنے کمپیوٹر پر ٹک ٹک کر رہے تھے، اور کسی نے آنکھ اٹھا کر بھی چھوٹے صاحب کی طرف نہیں دیکھا۔ افروز ماتھے پر بل ڈالتا ہوا سیدھا کانفرنس روم کی طرف بڑھا، جہاں ڈپارٹمنٹ ہیڈز کی میٹنگ جاری تھی۔ اس نے بنا اجازت دروازہ دھکیلا اور اندر داخل ہوا، مگر سامنے کا منظر دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ ہیڈ چیئر پر اس کے والد نہیں بلکہ زمل براجمان تھی، جو ایک انتہائی نفیس اور کلف لگے ہوئے آف وائٹ تھری پیس سوٹ میں ملبوس، آنکھوں پر باریک فریم کا چشمہ لگائے پوری سنجیدگی سے فائل کا مطالعہ کر رہی تھی۔ افروز کے منہ سے بے اختیار تم نکلا ہی تھا کہ جمل نے سر اٹھایا۔ اس کی آنکھوں میں بیوی والی نرمی کے بجائے ایک سخت گیر باس کی اجنبیت تھی۔ اس سے پہلے کہ افروز اپنے شوہر ہونے کا روب جھاڑتا یا باپ سے شکایت کرتا، جمل نے اس کے والد کے دستخط شدہ آرڈرز کی فائل میز پر سرکائی، جس کے مطابق سے کمپنی کا نیا ایچ آر ڈائریکٹر تعینات کیا گیا تھا۔ افروز ہکا بکا رہ گیا۔ ابھی وہ اس صدمے سے سنبھلا بھی نہیں تھا کہ جمل نے مسٹر افروز کہہ کر اسے مخاطب کیا، جس نے بھرے اسٹاف کے سامنے اس کی مردانہ انا کو کرچی کرچی کر دیا۔ جمل نے ایک خاکی رنگ کا لفافہ اس کی طرف بڑھایا۔ افروز نے کپکپاتے ہاتھوں سے لفافہ کھولا تو اندر شو کاز نوٹس تھا، جس میں لیٹ آنے اور غیر ذمہ دارانہ رویے پر جواب طلبی کی گئی تھی۔ افروز کا چہرہ غصے سے سرخ انار ہو گیا۔ اس نے دانت پیستے ہوئے کہا، تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے یہ دینے کی؟ میں اس کمپنی کا مالک ہوں اور تم میری بیوی ہو، گھر کی باتیں گھر تک رکھو۔ مگر جمل کے لبوں پر ایک زہریلی مسکراہٹ تیر گئی۔ اس نے اطمینان سے اپنی کرسی کی پشت سے ٹیک لگائی اور انتہائی ٹھنڈے مگر کاٹ دار لہجے میں باور کرایا، یہ گھر نہیں آفس ہے مسٹر افروز، اور یہاں رولز سب کے لیے برابر ہیں۔ اگر آپ کو نوکری کرنی ہے تو وقت کی پابندی کرنی ہوگی، ورنہ ایچ آر ہیڈ ہونے کے ناطے میرے پاس آپ کو معطل کرنے کا بھی پورا اختیار ہے۔ افروز نے بے بسی سے ادھر ادھر دیکھا، جہاں تمام ایگزیکٹو سر جھکائے مسکراہٹیں چھپا رہے تھے، اور وہ سمجھ گیا کہ بری طرح شکنجے میں آ چکا ہے۔ وہ غصے سے فائل میز پر پٹکتا ہوا دروازے کو ٹھوکر مار کر باہر نکل گیا، لیکن آج اس کے غصے میں بھی ایک شکست کی جھلک تھی، کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ جمل نے اس کے اپنے میدان میں چاروں شانے چت کر دیا ہے۔ افروز اپنی اس تذلیل کی آگ میں جل ہی رہا تھا اور اپنے کیبن میں بیٹھا غصے سے کاغذات پھاڑ رہا تھا کہ تبھی دروازے پر دستک ہوئی، اور ایک ایسی شخصیت نمودار ہوئی جس نے جلتی پر تیل کا کام کیا۔ یہ زوبیہ تھی، یونیورسٹی کے زمانے کی وہ شاطر اور مطلب پرست دوست جو ہمیشہ افروز کی دولت اور اسٹیٹس کے گرد منڈلاتی رہتی تھی۔ زوبیہ نے آتے ہی مگرمچھ کے آنسو بہانے شروع کر دیا۔ افروز کی حالت دیکھ کر اپنی مصنوعی ہمدردی کا جال بننا شروع کر دیا۔ وہ افروز کے سامنے کرسی پر بیٹھی اور بڑے شاطرانہ انداز میں معصومیت کا لبادہ اوڑھ کر اسے یقین دلانے لگی کہ اسے افروز کی شادی کی خبر سن کر کتنا صدمہ پہنچا ہے، کیونکہ وہ تو ہمیشہ سے اسے اپنا سمجھتی تھی۔ افروز جو پہلے ہی جمل کے ہاتھوں زخمی تھا، زوبیہ کی چکنی چپڑی باتوں میں فوراً آ گیا۔ زوبیہ نے موقع غنیمت جانا اور انتہائی عیاری سے جمل کے خلاف زہر اگلنا شروع کر دیا۔
और इसने अफरोज का हाथ थाम कर दबी आवाज में कहा, अफरोज, तुम बहुत भोले हो, तुम नहीं जानते कि मिडिल क्लास लड़कियां अमीर घरानों में जगह बनाने के लिए किस हद तक जा सकती हैं। मुझे यकीन है कि इस लड़की ने तुम्हारे वालिदैन पर कोई तावीज या जादू नहीं बल्कि जज्बाती ब्लैकमेलिंग का ऐसा सहर फूंका है कि वो तुम्हारी खुशी भूल गए हैं। वरना अंकल आंटी तो हमेशा मुझे पसंद करते थे। जूबिया के अल्फाज सांप की तरह अफरोज के कानों में जहर घोल रहे थे। अफरोज, जो अपनी गलतियों का मलबा किसी और पर डालने का आदी था, इसे जूबिया की बातों में अपने दिल की आवाज सुनाई दी। इसे लगा कि वाकई जमल एक साजिशी और मक्कार औरत है, जिसने साजिश के तहत इसके वालिदैन को वरगलाया है और इनके दरमियान दीवार बन गई है। वो जूबिया की मासूमियत के फरेब में इतनी बुरी तरह फंसा कि इसे सामने बैठी चालाक लोमड़ी और फरिश्ता और घर में बैठी मुखलिस बीवी चुड़ैल लगने लगी। इसने ज़ुबिया की आंखों में देखते हुए वादा किया कि वो बहुत जल्द इस साजिशी जाल को तोड़कर बाहर निकलेगा। ज़ुबिया ने अपनी नम आंखों के पीछे छुपी फतह की चमक को बड़ी होशियारी से छुपाया। वो जानती थी कि लोहा गर्म है और इसने सही जगह चोट लगाई है। इन पिछले चंद हंगामाखेज हफ्तों के बाद हवेली की फिजा में बज़ाहिर एक ठहराव आ चुका था, मगर ये तूफान से पहले की खामोशी थी। बिजनेस कम्युनिटी की सालाना डिनर पार्टी में शिरकत के लिए तैयार होते वक्त अफरोज ने जमन को सख्ती से तंबीह की थी कि वो इसके स्टेटस के मुताबिक तैयार हो, मगर जब वो पार्टी हॉल में दाखिल हुए तो वहां का मंजर अफरोज के लिए शर्मिंदगी का बाइस बन गया। जमल ने भारी भरकम मेकअप और फैशनेबल गाउन्स पहनी खवातीन के हुजूम में एक इंतहाई सादा सी आसमानी रंग का सूट पहन रखा था, जिस पर हल्की सी कढ़ाई थी, और चेहरे पर मेकअप के नाम पर सिर्फ एक सादगी थी जो वहां मौजूद हर मसनूई चेहरे को मात दे रही थी। मगर अफरोज की नजर में ये सादगी नहीं बल्कि इसकी तौहीन थी। वो कुड़ते हुए दिल के साथ दोस्तों के ग्रुप में जा खड़ा हुआ जहाँ कहे लग रहे थे। तभी अफरोज का एक मुंहफट दोस्त दानियाल, जिसकी नजरें शुरू से जमन के हुलिये पर जमी थी, तंजिया अंदाज में हंसा और सबको हंसाते हुए बोला, यार अफरोज, सुना था तेरी शादी किसी बड़ी फैमिली में हुई है, मगर भाभी को देखकर तो लगता है कि तूने अपनी हवेली की किसी मुलाजिमा को साथ खड़ा कर लिया है। कम से कम इसे कोई ढंग का ड्रेस तो ला दिला देता। ये क्या भेंजी टाइप हुलिया बना रखा है। दानियल के मुंह से निकलने वाले ये अल्फाज अभी फिजा में ही थे कि वहां एकदम सनसनाहट फैल गई। अफरोज, जो जबन से नाराज था, इस जुमले पर यूं भड़का जैसे किसी ने इसकी मर्दानगी पर तेजाब फेंक दिया हो। इसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। इससे पहले कि दानियाल अपनी बात मुकम्मल करता, अफरोज ने सबके सामने उसका गिरेबान दबोच लिया। अपनी बकवास बंद रख दानियाल, वो मेरी बीवी है, और अफरोज खान की बीवी के बारे में एक लफ्ज भी गलत बोलने से पहले ये याद रखना कि मैं दोस्ती और दुश्मनी में फर्क करना भूल जाता हूँ। इसकी सादगी तुम जैसे खाली खोल लोगों की समझ में नहीं आएगी, जो औरत को सिर्फ नुमाइश की चीज समझते हैं। अफरोज की गरजदार आवाज ने पूरी महफिल को साकित कर दिया था। वापसी के सफर में गाड़ी में एक भारी खामोशी थी। जमल ने चौड़ नजरों से अफरोज को देखा, जो स्टेयरिंग व्हील पर उंगलियां जमाए सड़क को घूर रहा था। जमल की आंखों में पहली बार तशक्कुर की नमी थी। उसने धीमे लहजे में कहा, शुक्रिया। अफरोज ने फौरन ब्रेक लगाई और अकड़ कर जमल की तरफ देखा। अपनी खुशफहमी को हवा मत दो। मैंने ये सब तुम्हारे लिए नहीं बल्कि अपने नाम और अपने खानदानी गैरत के लिए किया है, क्योंकि लोग तुम पर नहीं अफरोज खान की पसंद पर हंस रहे थे। वो अपनी बात कहकर दोबारा ड्राइविंग में मसरूफ हो गया, मगर जमल की मगर जमल इसकी आंखों में छुपी इस गैरत को पढ़ चुकी थी, जो जबान से इनकार कर रही थी मगर दिल से अपनी बीवी की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सकी थी। वो जान गई थी कि ये पत्थर सख्त जरूर है मगर बेहिस नहीं है। पार्टी वाले वाक़ये को गुज़रे अभी 2-4 दिन ही गुज़रे थे कि अफ़रोज़ ने ज़मर को तंग करने और इसकी तवज्जो हासिल करने का एक नया और ड्रामाई मंसूबा बनाया। इतवार की दोपहर जब ज़मल लाउंज में किताब पढ़ने में मसरूफ़ थी, अचानक बेडरूम से अफ़रोज़ की दर्दनाक कराहें सुनाई देने लगीं। ज़मल घबराकर अंदर भागी तो देखा अफ़रोज़ पेट पकड़कर बिस्तर पर लोट-पोट हो रहा था और दर्द से चिल्ला रहा है कि इसे कुछ हो गया है। ज़मल ने परेशानी से उसका माथा छुआ जो ठंडा था और नब्ज़ देखी जो बिल्कुल नॉर्मल चल रही थी। वो एक लम्हे में भाप गई कि ये जनाब महज़ इसे परेशान करने और अपनी खिदमत करवाने के लिए बीमारी का ढोंग रचा रहे हैं। क्योंकि कराने के दौरान वो चोरी छुपे एक आँख खोलकर ज़मल का रद्द-ए-अमल भी नोट कर रहा था।
जमल के होठों पर एक शरारती मुस्कुराहट आई और उसने फैसला किया कि ड्रामे का जवाब ड्रामे से ही दिया जाए। वो संजीदा चेहरा बनाकर बोली, ओ खुदाया, ये तो बहुत सीरियस हालत लग रही है। शुक्र है मैंने फर्स्ट एड का कोर्स किया हुआ है। वो तेजी से उठी और साइड टेबल की दराज से एक पुराना बड़े साइज का इंजेक्शन, जो शायद जानवरों के डॉक्टर इस्तेमाल करते हैं, और कड़वी कसीली दवाई की शीशी निकाल लाई। उसने जानबूझकर दवा को चम्मच में उड़ेलते हुए चम्मच शीशी से टकराया और इंजेक्शन में कोई दवा भरकर इसे अफरोज की आंखों के सामने किया। देखें अफरोज, आपके मैदे में शदीद इन्फेक्शन है। ये कड़वी दवा तो पीनी ही पड़ेगी, मगर इससे ज्यादा जरूरी ये इंजेक्शन है जो सीधा आपके बाजू पर लगेगा ताकि दर्द फौरन रुक जाए। जमन ने इंजेक्शन की सुई से दवा का फवारा छोड़ा और इंतहाई संजीदगी से बेड के करीब आई। अफरोज, जो अब तक दर्द का अदाकार बना हुआ था, इस बड़ी सी सुई को अपनी तरफ आते देखकर दहशत ज़दा हो गया। इसका दर्द का ड्रामा सेकंडों में हवा हो गया। जैसे ही जमन ने इंजेक्शन इसके बाजू के करीब किया, वो बड़ी फुर्ती से बिस्तर से छलांग लगाकर दूर जा खड़ा हुआ। तुम तुम पागल हो गई हो क्या? मैं ठीक हूँ, बिल्कुल ठीक हूँ, वह हकलाते हुए बोला और अपने पेट से हाथ हटा लिया। जमल हाथ में इंजेक्शन पकड़े हंस हंस कर दोहरी हो गई, जबकि अफरोज किसियानी हंसी हंसता हुआ वहां से भाग निकला। से मानना पड़ा कि वो अगर अदाकारी का बादशाह है तो जमल हिदायतकारी की मलका है, जिसे मात देना नामुमकिन है। दिन गुजरने के साथ साथ जहां हवेली के मामूलात पर एक खामोश समझौता पनप रहा था, वहीं मौसम के तेवर भी बदलने लगे थे। और फिर एक सियाह रात आसमान पर उमड़ती काली घटाओं ने पूरे शहर को अपनी लपेट में ले लिया। तूफानी हवाओं के शोर और बिजली की कड़क ने दरो दीवार हिलाकर रख दिए। रात के पिछले पहर अचानक एक जोरदार धमाके के साथ बिजली गायब हो गई और पूरा घर गुप अंधेरे में डूब गया। अफरोज, जो खुद को मर्द आहन और निडर समझता था, इस गैर मुतवक्का तारीकी और खिड़कियों के शीशे से टकराती तेज हवाओं की हेबतनाक आवाजों से अंदर से सहम गया। बचपन का एक पुराना खौफ इसके दिल में सर उठाने लगा। वो टार्च ढूंढने के लिए टटोलता हुआ बेड से नीचे उतरा ही था कि अचानक बिजली जोर से कड़की और इसकी रोशनी में से कमरे के वसत में एक सफेद साये का हैवला खड़ा नजर आया। अफरोज की हलक में सांस अटक गई। इससे पहले कि वो कुछ समझ पाता कि वो सफेद साया धीरे धीरे इसकी तरफ बढ़ने लगा और वो हवा के दोष पर एक अजीब सी हूं हूं की आवाज उभरी, जो अफरोज पहले ही आसाब की जंग लड़ रहा था, इस मंजर की ताब न लाते हुए एक बेड पर छलांग लगाकर पीछे हटा और इसके मुंह से एक फलक शगाफ नस्वानी चीख निकल गई। भूत बचाओ! इसकी चीख का निकलना था कि वो सफेद साया वहीं रुक गया और फिर इसके अंदर से हंसी का एक ऐसा तूफान फूटा कि कमरा गूंज उठा। इसी लम्हे जनरेटर ऑन हुआ और ट्यूबलाइट की दूधिया रोशनी में अफरोज ने देखा कि वो कोई भूत नहीं बल्कि जमल थी, जिसने सफेद बेडशीट ओढ़ रखी थी और अब वो पेट पकड़कर हंस हंस कर दोहरी हो रही थी। अफरोज का चेहरा शर्मिंदगी और गुस्से से सुर्ख हो गया। इसे अपनी मर्दाना वजाहत का जनाजा निकलता महसूस हुआ। वो इसे डांटने के लिए आगे बढ़ा, मगर जमल की बेसाख्ता मासूम हंसी में ऐसी कशिश थी कि वो अफरोज का मसनूई गुस्सा झाग की तरह बैठ गया। वो जो हमेशा एक दूसरे को काटने को दौड़ते थे, आज खौफ और हंसी के इस मुश्तरका लम्हे ने इनके दरमियान खड़ी अना की दीवार में पहली दरार डाल दी थी। अफरोज ने बेबसी से सर हिलाया और अपनी हंसी छुपाने के लिए मुंह दूसरी तरफ कर लिया, मगर इस रात तूफान बाहर नहीं बल्कि इन दोनों के दिलों में बरपा था, जहां कुर्बत की पहली बारिश हो चुकी थी। इस वाकये के बाद अगरचे घर की फिजा में कुछ नरमी आई थी, मगर बाहर साजिशों के जाल मजीद गहरे होते जा रहे थे। ज़ूबिया, जो अफरोज को अपनी मुट्ठी में करने के लिए बेताब थी, अब अपनी चालों में मजीद तेजी ले आई थी। कैफेटेरिया के धीमे माहौल में बैठे हुए उसने अफरोज का हाथ थामकर अपनी मगरमच्छ जैसी आंखों में आंसू सजाते हुए अपना आखिरी पत्ता फेंक दिया। वो अफरोज को मुसलसल ये बावर करा रही थी कि जमल इसकी जायदाद और दौलत की लालची है और जब तक ये सब अफरोज के नाम है, इसकी जान को खतरा है। इसने बड़े शातिराना अंदाज में जहर घोलते हुए मुतालबा किया कि अफरोज, अगर तुम मुझसे सच्ची मोहब्बत करते हो और इस साजिशी औरत से जान छुड़ाना चाहते हो, तो तुम्हें अपनी जायदाद और घर फौरन अपने नाम करवा कर इसे घर से निकालना होगा, वरना ये तुम्हें बर्बाद कर देगी। अफरोज जूबिया के इश्क में अंधे अकल के अंधे कुएं में गिर चुका था।
اس کے مطالبہ گہری سوچ میں پڑ گیا۔ دوسری طرف زمن جو افروز کے بدلتے ہوئے رویے اور زوبیہ کی بڑھتی ہوئی مداخلت کو اپنی ذہانت سے بھانپ رہی تھی، سب کچھ سمجھنے کے باوجود محربالب تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اس وقت افروز کی آنکھوں پر زوبیہ کی معصومیت کی پٹی بندھی ہوئی ہے، اور اگر اس نے زوبیہ کے خلاف ایک لفظ بھی کہا تو افروز اسے ولن ہی سمجھے گا اور زوبیہ مظلوم بن جائے گی۔ جمل نے ایک دانہ سپہ سالار کی طرح میدان جنگ میں شور مچانے کے بجائے خاموشی اختیار کرنا بہتر سمجھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ شکایت نہیں کرے گی، بلکہ حالات کو قدرت کے سپرد کر دے گی، تاکہ افروز خود ٹھوکر کھا کر گرے اور اسے ہیرے اور کنکر میں تمیز آ جائے۔ یہ جمل کا صبر تھا، جو ایک بڑے طوفان کا پیش خیمہ تھا۔ وہ جانتی تھی کہ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، اور زوبیہ کی یہ عمارت بہت جلد ریت کی دیوار ثابت ہونے والی ہے۔ دفتر اور گھر کے اعصاب شکن مارکوں کے بعد زندگی بظاہر ایک ڈگر پر چل نکلی تھی، مگر قسمت کو شاید یہ عارضی سکون گوارا نہیں تھا۔ اس لیے قدرت نے ان دونوں ضدی کرداروں کو پرکھنے کے لیے ایک اور امتحان ترتیب دے رکھا تھا۔ شہر کے مضافات میں واقع فیکٹری کے دورے پر وہ واپسی پر آسمان نے اچانک اپنے تیور بدلے، اور دیکھتے ہی دیکھتے سیاہ بادلوں نے سورج کو نگل لیا۔ ابھی گاڑی سنسان ہائی وے پر فراٹے بھر رہی تھی کہ موسلادھار بارش نے طوفانی انداز میں حملہ کر دیا۔ وائپرز کی تیز رفتاری کے باوجود سامنے دیکھنا محال ہو رہا تھا کہ تبھی ایک زوردار جھٹکے کے ساتھ گاڑی لہرائی اور اسٹیئرنگ وہیل افروز کے مضبوط ہاتھوں میں کپ کپا گیا۔ ٹائر پھٹنے کی منحوس آواز نے افروز کے ماتھے پر بل ڈال دیا اور اسے گاڑی سڑک کے کچے کنارے پر روکنی پڑی۔ باہر طوفان نو برپا تھا اور اندر افروز کا دماغ بھگ سے اڑ گیا تھا۔ وہ دانت پیستا ہوا بڑبڑایا اور چھتری تانے بغیر ہی اکڑ کر باہر نکل گیا، کیونکہ اس کی نام نہاد مردانہ انا اسے اجازت نہیں دے رہی تھی کہ جمل کے سامنے اپنی بیچارگی ظاہر کرے۔ وہ جیک اور ٹولز نکال کر ٹائر بدلنے کی کوشش کرنے لگا، مگر قدرت شاید آج اسے سبق سکھانے پر تلی ہوئی تھی۔ بارش کے پانی نے کچی مٹی کو دلدل بنا دیا تھا۔ افروز نے اپنے مہنگے اطالوی سوٹ اور سفید کلف لگی قمیض کی پرواہ کیے بغیر جیک لگانے کی کوشش کی، مگر بار بار پھسل جاتا۔ اس جدوجہد میں جیک کا بھاری لیور سلپ ہو کر زور سے اس کے ہاتھ کی پشت پر لگا۔ وہ درد سے بلبلا اٹھا اور جھنجھلاہٹ کی انتہا پر پہنچ کر ٹائر کو ٹھوکر مار کر سیدھا کھڑا ہو گیا۔ اس کا ہاتھ زخمی ہو چکا تھا اور مزید کوشش ممکن نہیں تھی۔ اس کی مردانہ وجاہت اور ٹیکنیکل مہارت کا بھرم چکنا چور ہو چکا تھا۔ ابھی وہ اپنی ناکامی پر پیچو تاب کھا رہا تھا کہ گاڑی کا زور سے دروازہ کھلا اور جمل، جو اب تک خاموش سی اس بیکار کوششوں کو تماشا دیکھ رہی تھی، کسی ماہر کھلاڑی کی طرح میدان میں اتری۔ اس نے سرسری نگاہ افروز کی خستہ حالت پر ڈالی، جس میں ہمدردی سے زیادہ مجھے پتا تھا تو تم سے نہیں ہوگا والا تاثر تھا۔ اس نے خاموشی سے اپنی شال گاڑی میں رکھی، قمیض کی آستینیں کونی تک چڑھائی اور افروز کے ہاتھ سے وہیل پانا لے لیا۔ افروز، جو بارش اور غصے میں بھیگا ہوا تھا، ہکا بکا رہ گیا اور احتجاج کرنا چاہا، مگر جمل کی آنکھوں میں ایک ایسا کمانڈنگ تاثر تھا کہ وہ چپ ہو گیا۔ جمل نے جیک کو ایک پتھر کے سہارے مستحکم کیا اور اتنی مہارت اور پھرتی سے بولٹ کھولے جیسے یہ اس کا روز کا معمول ہو۔ وہ بارش میں بھیگ رہی تھی، اس کے بالوں کی لٹیں چہرے پر چپک رہی، مگر اس کی توجہ صرف کام پر مرکوز تھی۔ افروز، جو اپنی جگہ ساکت کھڑا تھا، اس نے غیر معمولی منظر کو دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ اسے اچانک اپنی کم مائگی کا احساس ہوا تو وہ آگے بڑھا اور خاموشی سے اپنی چھتری جمل کے سر پر تان دی۔ یہ ایک تاریخی لمحہ تھا۔ ایک مغرور شوہر چھتری تھامے کھڑا تھا اور اس کی نازک بیوی ٹائر بدل رہی تھی۔ جمل نے آخری بولٹ ٹائٹ کیا، ہاتھ جھاڑے اور کھڑے ہو کر افروز کی آنکھوں میں دیکھا، جہاں اب تکبر کی جگہ حیرت اور انجانی سی ستائش نے لے لی تھی۔ جمل نے سپاٹ لہجے میں کہا، گاڑی چلائیں، مجھے ٹھنڈ لگ رہی ہے۔ افروز کو اپنی مردانہ برتری پر شدید چوٹ لگتی محسوس ہوئی تھی، مگر ساتھ ہی دل کے کسی گوشے میں جمل کی اس خود اعتمادی اور مہارت سے مرعوب بھی ہوا تھا کہ یہ لڑکی صرف زبان ہی نہیں چلاتی، بلکہ وقت پڑنے پر مردوں کے شانہ بشانہ کھڑی ہونے کا ہنر بھی رکھتی ہے۔ بارش والے واقعے نے افروز کے اندر ایک عجیب سی کھلبلی مچا دی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ ہر محاذ پر جمل سے بار بار ہار رہا ہے۔ دفتر میں وہ باز تھی، باتوں میں وہ لاجواب تھی، اور سڑک پر بھی اس نے افروز کو مات دے دی تھی۔ اپنی گرتی ہوئی ساکھ مسلسل شکستوں کے بوجھ تلے افروز کا آخرکار تنگ آ گیا۔
اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنا آخری اور سب سے مضبوط کارڈ استعمال کرے گا۔ وہ اپنی ماں کے پاس ایک ہاتھ لے کر پہنچ گیا، جو اس کے خیال میں اس کی سب سے بڑی حمایتی تھی۔ اگلی شام جب گھر کا ماحول قدرے پرسکون تھا، افروز اپنی والدہ کے کمرے میں داخل ہوا، جہاں وہ تسبیح پڑھنے میں مصروف تھی۔ افروز نے آتے ہی اپنی روایتی مظلومیت کا لبادہ اوڑھا اور ماں کے گھٹنوں کو چھو کر بیٹھ گیا۔ اس نے جمل کی بدتمیزیوں، اس کی خودسری اور اس کے مردانہ وار انداز کی داستانیں سنانا شروع کی، اور اسے پورا یقین تھا کہ اس کی ماں، جو خاندانی روایت کی امین ہے، جمل کے اس رویے پر بھڑک اٹھیں گی اور اسے گھر سے نکالنے یا کم از کم سیدھا کرنے کا فرمان جاری کریں گی۔ امی، آپ دیکھ نہیں رہی؟ وہ لڑکی میرے سر پر چڑھتی جا رہی ہے، اس نے میرا جینا حرام کر دیا ہے، نہ میرا ادب کرتی ہے نہ لحاظ، الٹا مجھے کوئی حکم چلاتی ہے۔ ایسی ڈھیٹ اور ضدی لڑکی ہمارے خاندان کی بہو بننے کے لائق نہیں ہے۔ افروز نے اپنا دل کھول کر رکھ دیا، مگر جواب میں جو ہوا وہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ والدہ نے انتہائی اطمینان سے تصویر سائڈ ٹیبل پر رکھی، اینک درست کی اور افروز کے ایسی نگاہ سے دیکھا جس میں ممتا کی شفقت کے بجائے ایک سخت گیر جج کا فیصلہ تھا۔ انہوں نے نرم مگر انتہائی اٹل لہجے میں کہا، افروز، اگر تم اپنی مردانہ انا کی تسکین کے لیے میری حمایت لینے آئے ہو تو غلط دروازے پر دستک دی ہے۔ میں پچھلے ایک ماہ سے نوٹ کر رہی ہوں کہ جس گھر کو تم نے اپنی لاپرواہی بدتمیزی سے جہنم بنا رکھا تھا، جمل نے اپنی سمجھداری اور سلیقے سے اسے دوبارہ جنت بنا دیا ہے۔ وہ لڑکی اس گھر کی رونق ہے، میں نے دیکھا ہے وہ کیسے ملازمین کا خیال رکھتی ہے، کیسے تمہارے والد کی دوائیوں کا دھیان رکھتی ہے اور کیسے تمہاری بدتمیزی کی خندہ پیشانی سے سہتی ہے۔ افروز کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ والدہ نے بات جاری رکھتے ہوئے اپنا حتمی فیصلہ سنایا، کان کھول کر سن لو افروز خان، اگر تم نے اس بچی کو کچھ کہا یا اس سے کوئی تکلیف دی تو یاد رکھنا میں تمہارے ساتھ نہیں بلکہ اپنی بہو کے ساتھ اس گھر سے چلی جاؤں گی، کیونکہ مجھے بیٹے سے زیادہ اس گھر کا سکون عزیز ہے، جو صرف جمل کی وجہ سے ہے۔ یہ جملے افروز کے لیے کسی بم کے دھماکے سے کم نہ تھے۔ پانسا مکمل طور پر پلٹ چکا تھا، اسے شدید احساس ہوا تھا زمن نے اتنے کم وقت میں اپنی خاموش خدمت اور کردار سے وہ مقام حاصل کر لیا ہے جو وہ سالوں میں نہ کر سکا۔ وہ ماں کے کمرے سے نکلا تو بالکل تنہا تھا، اسے اپنی شکست کا اعتراف کرنا پڑے گا۔ زمن نے صرف اس سے نہیں بلکہ اس کے پورے نظام کو فتح کر لیا ہے۔ موسم سرما کی ٹھٹھتی راتوں کا آغاز ہو چکا تھا اور شاید ان بدلتے ہوئے موسموں کی سختی یا پچھلے کئی ہفتوں سے جاری اعصاب شکن ذہنی جنگ کا نتیجہ تھا کہ زمن جو خود کو فولاد کی طرح مضبوط ظاہر کرتی تھی، آخر کار بیماری کے آگے ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہو گئی۔ اس شام جب افروز معمول کے مطابق لیٹ گھر پہنچا تو خلاف توقع اسے نہ تو ڈائننگ ٹیبل پر جمل نظر آئی، نہ ہی لاؤنج میں اس کی کتاب کھلی ملی۔ ایک انجانی سی تشویش کے تحت وہ تیز قدموں سے بیڈ روم میں داخل ہوا تو وہاں کا منظر دیکھ کر اس کے قدم وہیں جم گئے۔ جمل بستر پر بے سدھ پڑی تھی، اس کا چہرہ جو ہمیشہ چمکتا دمکتا اور حشاش بشاش رہتا تھا، بخار کی شدت سے دیکھتے ہوئے کوئلے کی طرح سرخ ہو رہا تھا اور وہ نیم غنودگی میں کچھ غیر واضح الفاظ بڑبڑا رہی تھی۔ افروز نے گھبرا کر اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھا تو وہ تپتے ہوئے توے کی طرح گرم تھا۔ ایک لمحے کے لیے افروز کی ساری ضد، ساری انا، تمام شکوے جو اس نے دل میں پال رکھے تھے، بھاپ بن کر اڑے۔ اس نے فوراً ڈاکٹر کو کال کیا اور پھر وہ افروز خان، جسے اپنی ذات کے سوا کسی کا ہوش نہیں ہوتا تھا، ساری رات ایک مخلص تیماردار کی طرح جمل کے سراہنے جم کر بیٹھ گیا اور وہ وقفے وقفے سے ٹھنڈے پانی کی پٹیاں اس کے ماتھے پر رکھتا رہا، کبھی اسے سہارا دے کر پانی پلاتا، کبھی بے چینی سے کمرے میں ٹہلنے لگتا۔ رات کے کسی پہر جب جمل نے اپنی بوجھل پلکیں کھولی تو دھندلی نظروں سے اسے اپنے سراہنے کرسی پر بیٹھا افروز نظر آیا، جو اپنی کوہنیوں پر سر ٹکائے تھکی ہوئی سرخ آنکھوں کے ساتھ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں زمن کے لیے وہ روایتی نفرت یا غصہ نہیں تھا، بلکہ ایک گہری فکر اور ملال تھا جسے وہ چاہ کر بھی چھپا نہیں پا رہا تھا۔ جمل کے خشک ہونٹوں پر ایک نئی سی مسکراہٹ رنگ گئی۔ بخار کی شدت میں بھی اس کے دل کو ایک عجیب سی ٹھنڈک کا احساس ہوا۔ اسے یقین ہو گیا کہ وہ رب کا پہاڑ جیسے وہ پگھلانے کی کوشش کر رہی تھی، آخر کار پگھل رہا ہے اور اس وقت خول کے اندر دھڑکتا ہوا دل اب اس کی تکلیف محسوس کرنے لگا ہے۔ وہ افروز کا ہاتھ تھامنا چاہتی تھی، مگر کمزوری آڑے آ گئی اور وہ دوبارہ نیند کی وادیوں میں اتر گئی۔
मगर इस इत्मीनान के साथ कि अब वो तन्हा नहीं है। जमल की बीमारी ने जहाँ घर के दरो दीवार पर उदासी तारी कर दी थी, वहीं अफरोज के दिल की दुनिया में भी एक खामोश इनकलाब बर्पा कर दिया था। 2 दिन बाद जब जमल की तबीयत कुछ संभली और वो दवा खाकर गहरी नींद सो रही थी, अफरोज कमरे में दाखिल हुआ। इससे किसी फाइल की तलाश थी, मगर इसकी नज़र साइड टेबल पर रखी जमल की जाती डायरी पर पड़ी, जो शायद वो पढ़ते-पढ़ते वहीं भूल गई थी। इंसानी फितरत के एन मुताबिक तजस्सुस अफ़रोज़ पर गालिब आ गया। वो जानना चाहता था कि ये लड़की जो उसके सामने हमेशा चट्टान बनी रहती है, तन्हाई में अपने दिल के कागज़ पर क्या उतारती है। इसके ज़हन में फ़ौरन ख़्याल आया कि यकीनन इसने मेरे खिलाफ़ नफ़रत भरे अल्फ़ाज़, बद्दुआएँ और अपनी मज़लूमियत के किस्से लिखे होंगे। इसने चोर नज़रों से सोई हुई जमल को देखा और फिर धड़कते दिल के साथ डायरी उठाई। वक्त पलटते हुए इसकी नज़र एक हालिया लिखी हुई तहरीर पर जम गई। जैसे-जैसे वो अल्फ़ाज़ पढ़ता गया, इसके चेहरे का रंग खोता चला गया। वहाँ लिखा था, लोग कहते हैं अफ़रोज़ मग़रूर है, बदतमीज़ है, मगर वो ये नहीं जानते कि वो दिल का बुरा नहीं है। वो तो बस एक ज़िद्दी बच्चा है, थोड़ा बेवकूफ़ है, जिसे अभी हीरे और पत्थर की तमीज़ नहीं है। वो मोहब्बत का तलबगार है, मगर इसे माँगने का ढंग नहीं आता। मैं जानती हूँ कि इसकी ये तलख़ियाँ सिर्फ़ इसलिए हैं क्योंकि वो अंदर से खाली है और मुझे इसकी इसी खाली जगह को भरना है। ये अल्फ़ाज़ पढ़कर अफ़रोज़ को लगा जैसे किसी ने इसके सीने में खंजर उतार दिया हो और वो तवक्को कर रहा था कि न ज़मल उसे विलन लिखेगी, मगर यहाँ तो वो इसकी ख़ामियों को भी इसकी मासूमियत समझकर इसे डिफेंड कर रही थी। वो डायरी हाथ में लिए बुत बना खड़ा है। एक शदीद किस्म की निदामत और शर्मिंदगी ने इसे अपने घेरे में ले लिया। इसे अपनी वो तमाम तज़्ज़ियातियाँ, तमाम ताने और तमाम साज़िशें याद आने लगी, जो इसने ज़मल के खिलाफ़ की थीं और इसके मुकाबले में ज़मल की मुस्बत सोच से इसे अपने ऊपर लानत भेजने पर मजबूर कर रही थी। इस समय अफ़रोज़ को अपनी बहुत छोटी और ज़मल का दर्द बहुत बड़ा लगा। इसे एहसास हुआ कि जिसे काँच समझकर तोड़ने की कोशिश कर रहा था, वो दरअसल हीरा है, जिसे वो अपनी जहालत की वजह से पहचान नहीं पाया। जमल की डायरी पढ़ने के बाद अफ़रोज़ के दिल में शुबाहत के जो बीज बोए गए थे, वो अब तनावर दरख्त बन चुके थे और इसी बेचैनी के हाथों मजबूर होकर आखिरकार अफ़रोज़ ने फ़ैसला किया कि वो दूध का दूध और पानी का पानी कर देगा, करके ही दम लेगा। उसने ज़ूबिया को आज़माने के लिए ऐसा डरावना जाल बिछाया, जो खुद इसकी अपनी ज़ात के लिए भी एक कड़ा इम्तिहान साबित होने वाला था। शहर के महंगे तरीन कैफे के कोने में मध्यम रोशनी के दरमियान बैठे हुए अफरोज ने अपनी बेहतरीन अदाकारी के जौहर दिखाए। इसका चेहरा उतरा हुआ था, आंखों में मसनूई वीरानी थी और लहजे में शिकस्त खुर्दगी। उसने सामने बैठी जूबिया का हाथ थामकर कांपती हुई आवाज में कहा, जूबिया, मैं बर्बाद हो गया हूँ। बिजनेस में एक बहुत बड़ा जुआ खेलने की गलती ने मुझे एफआईए के शिकंजे में जकड़ दिया है। इंक्वायरी की वजह से मेरे तमाम पर्सनल और कंपनी अकाउंट्स मुंजमद हो गए। हवेली के कागजात बैंक ने जब्त कर लिया और शायद अगले चंद दिनों में मेरे पास रहने को छत भी ना रहे। अफसोस की बात मुकम्मल होते ही गर्मी वहाँ एक गहरी और जानलेवा खामोशी छा गई। अफरोज को तवक्को थी कि ज़ोबिया इसे तसल्ली देगी, इसका हौसला बढ़ाएगी, मगर इसके बरस जो हुआ, इसने अफरोज के पैरों तले से जमीन खींच ली। ज़ोबिया ने झटके से अपना हाथ अफरोज की गिरफ्त से छुड़ाया, जैसे उसने किसी कौड़ी को छू लिया हो। इसकी मासूमियत और प्यारी आंखें, जो लम्हा भर पहले तक मोहब्बत का यकीन दिला रही थी, अचानक बर्फ की तरह सर्द और अजनबी हो गई। इसके चेहरे पर नफरत और बेजारी के तासुरात इतनी तेजी से उभरे कि अफरोज दंग रह गया। जूबिया ने अपना महंगा बैग उठाया और इंतहाई रूखे और ताकीदी लहजे में बोली, देखो अफरोज, मोहब्बत अपनी जगह और हकीकत अपनी जगह। मैं एक प्रैक्टिकल लड़की और मैं किसी ऐसे शख्स के साथ अपनी जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकती जिसके पास मुझे खिलाने को 2 वक्त की रोटी और रहने को घर ना हो। मेरा मेयार ज़िंदगी बहुत ऊँचा है, इसे तुम अब अफ़ोर्ड नहीं कर सकते। इसलिए बेहतर है कि हम इस किस्से को यहीं ख़त्म कर दें। और फिर वो बिना मुड़कर देखे, बिना अफ़रोज़ की हालत का पास किए, अपनी ऊँची हील की टुक-टुक करती हुई कैफ़े से निकल गई। अफ़रोज़ वहीं पत्थर का बुत बना बैठा रह गया। उसका दिल नहीं टूटा था, क्योंकि वहाँ मोहब्बत तो थी ही नहीं, वहाँ सिर्फ़ एक शराब था, लेकिन इसके आसमान को छूती हुई अनाज का गुरूर आज किच्ची-किच्ची होकर इसके कदमों में बिखर चुका था।
اسے شدید تکلیف اس بات کی تھی کہ وہ ہیرے جیسی مخلص بیوی کو ٹھکرا کر ایک دھوکے باز اور مطلب پرست عورت کے لیے خود کو ذلیل کرواتا رہا۔ زوبیہ کا جانا اس کے لیے زہر کا گھونٹ ثابت ہوا تھا جسے نگلنا اب اس کے لیے ناممکن ہو رہا تھا۔ زوبیہ کی حقیقت کھلنے کے بعد افروز جب کیفے سے نکلا تو اس کے اندر ایک لاوا پک رہا تھا۔ اسے خود پر، اپنی عقل پر، اپنی بے وقوفی پر اس قدر شدید غصہ تھا کہ وہ اپنا سر دیواروں سے پھوڑنا چاہتا تھا۔ گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے اس کی گرفت اسٹیئرنگ پر اتنی سخت تھی کہ انگلیوں کے پور سفید پڑ گئے۔ اسے بار بار جمل کا چہرہ یاد آ رہا تھا جسے اس نے قدم قدم پر دھتکارا تھا، اور زوبیہ کے وہ جھوٹے دعوے یاد آ رہے تھے جس پر اس نے آنکھ بند کر کے یقین کیا تھا۔ وہ اپنی شکست تسلیم کرنے کو تیار نہیں تھا۔ اس کی مردانہ انا سے یہ ماننے سے روک رہی تھی کہ وہ غلط تھا اور جمل صحیح۔ شدید فرسٹریشن اور ذہنی انتشار کے عالم میں جب وہ گھر میں داخل ہوا تو سامنے لاؤنج کا منظر اس کے غصے پر تیل چھڑکنے کا باعث بن گیا۔ جمل انتہائی پرسکون انداز میں صوفے پر بیٹھی چائے پی رہی تھی۔ اس کے چہرے پر وہ اطمینان ٹھہرا ہوا تھا جو اس وقت افروز کی زندگی سے کوسوں دور تھا۔ افروز جو اپنی خفت مٹانے کے لیے کسی بہانے کی تلاش میں تھا۔ جمل کا یہ سکون اسے ایک طنز لگا۔ اسے لگا جیسے جمل کی خاموشی اس کا مذاق اڑا رہی ہے، اور وہ تیز قدموں سے چمکتا ہوا اس کے سر پر جا پہنچا اور بنا کسی وجہ کے اپنی تمام تر شرمندگی کو غصے کے پردے میں چھپاتے ہوئے اس پر برس پڑا۔ بہت سکون ہے نا تمہیں؟ یہاں میری زندگی میں طوفان آیا ہوا ہے اور تم یہاں مزے سے چائے پی رہی ہو۔ تم تو چاہتی ہی یہی تھی کہ میں برباد ہو جاؤں، تم سب جانتی تھی نا۔ افروز کی آواز میں منطق نہیں بلکہ صرف ایک ہارے ہوئے جواری کی جھنجھلاہٹ تھی۔ وہ لڑنا چاہتا تھا، چیخنا چاہتا تھا تاکہ جمل بھی رد عمل دے اور وہ خود کو اکیلا قصوروار محسوس نہ کرے، مگر جمل نے کب ہونٹوں سے ہٹایا اور حیرت سے اس شخص کو دیکھا جو اپنی ہی آگ میں جل رہا تھا۔ وہ سمجھ گئی کہ غصہ اس پر نہیں بلکہ افروز کا خود اپنے آپ پر ہے، مگر افروز اس وقت رکنے والا نہیں تھا۔ وہ اپنی شکست کا ملبہ جمل پر ڈال کر اپنے ضمیر کا بوجھ ہلکا کرنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا۔ افروز خان کے وجود میں اس وقت شرمندگی، پچھتاوے، اپنی ذات پر غصے کا ایک ایسا آتش فشاں پھٹ چکا تھا جس کا لاوا وہ سیدھا جمل پر گرانا چاہتا تھا تاکہ اس کی اپنی جلن کچھ کم ہو سکے۔ وہ کمرے کے وسط میں کھڑا ہانپ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ انگارہ تھیں اور پیشانی کی رگیں تن گئی تھی۔ اس نے جمل کو اپنے ہاتھ میں تھامی کتاب بند کر کے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ایک قہر آلود نگاہ سے دیکھا اور پھر پھٹ پڑا۔ تم تو بہت خوش ہوگی نا آج؟ تمہارے دل کے میں تو لڈو پھوٹ رہے ہوں گے کہ دیکھو کیسے افروز خان منہ کے بل گرا ہے، کیسے اس کا غرور خاک میں ملا ہے۔ تم یہ سب جانتی تھی نا جمل؟ وہ دھاڑا، تم جانتی تھی نا کہ وہ لڑکی مجھے دھوکہ دے رہی ہے، تم جانتی تھی نا کہ میں ایک شراب کے پیچھے بھاگ رہا ہوں، مگر تم خاموش رہی۔ تم ایک تماشائی بن کر سائیڈ لائن پر کھڑی میرا تماشا دیکھتی رہی اور لطف اندوز ہوتی نہیں۔ تم نے مجھے روکا کیوں نہیں؟ تم نے میرا ہاتھ پکڑا مجھے بتایا کیوں نہیں کہ میں کھائی میں گرنے جا رہا ہوں؟ کیوں؟ افروز کا لہجہ شکوہ اور طنز میں ڈوبا ہوتا، وہ اپنی غلطی کا بوجھ جمل کے کندھوں پر ڈال کر خود کو بری ذمہ کرنا چاہتا تھا۔ کمرے کی فضا میں اس کی آواز گونج دیر تک سنائی دیتی رہی۔ جمل نے بڑی متانت وقار کے ساتھ اپنی سائڈ ٹیبل پر رکھی، اپنی کتاب سائڈ ٹیبل پر رکھی۔ اس کے چہرے پر افروز کے الزامات کا کوئی اثر نہیں تھا بلکہ ایک عجیب سی دانائی اور پختگی تھی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھی اور دھیرے دھیرے چلتی ہوئی افروز کے بالکل سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس نے افروز کی وحشت زدہ آنکھوں میں اپنی پرسکون نگاہیں گاڑ دی اور ایک انتہائی ٹھنڈے ٹھنڈے دھیمے مگر نشتر جیسے لہجے میں گویا ہوئی، افروز خان، اگر میں آپ کو روکتی تو کیا آپ رک جاتے؟ اگر میں آپ کو بتاتی کہ وہ لڑکی دھوکے باز ہے تو کیا آپ مان جاتے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ الٹا آپ مجھے ہی ولن سمجھتے، آپ مجھے ہی اپنی اور اس نام نہاد محبت کے درمیان دیوار سمجھتے اور مجھ سے مزید نفرت کرتے۔ میں نے آپ کو اس لیے نہیں روکا کیونکہ میں جانتی تھی کہ کچھ سبق پڑھانے سے نہیں بلکہ ٹھوکر کھانے سے سیکھے جاتے ہیں۔ انسان کو ہیرے کی قدر تبھی ہوتی ہے جب وہ پتھر سے چوٹ کھا چکا ہو۔ میں نے فیصلہ آپ پر اور وقت پر چھوڑ دیا تھا تاکہ آپ اپنی آنکھوں سے سچ دیکھ سکیں۔ زمن نے ایک گہرا سانس لیا اور پھر وہ سوال داغا جس نے افروز کی رہی سہی انا کو بھی مسمار کر دیا۔ اس نے ہلکا سا سر خم کیا اور پوچھا، اب ذرا اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے مجھے بتاؤ
मुझे सच बताओ सफरोज साहब, ये जो आपका पारा चढ़ा हुआ है, ये जो आप ऊपर चिढ़ रहे हैं, ये गुस्सा ज़ूबिया के जाने का है या अपनी इस बेवकूफ़ी का कि आप एक मुखलिस बीवी को छोड़कर एक फरेबी साये के पीछे भागते रहे? ये गुस्सा इसके धोखे से है या अपनी इस कमकड़ी का कि आप असल और नकल में तमीज़ नहीं कर सके? जमल का ये सवाल किसी हथौड़े की तरह वो उसके दिमाग पर लगा। वो जवाब देने के लिए मुँह खोलना ही चाहता था, मगर अल्फाज इसके हलक में ही दम तोड़ गए और वो लाजवाब होकर बेबस मुंह खोले इस लड़की को देखता रहा जिसने आज इसे आईने में इसका असल अक्स दिखा दिया था। कमरे में एक तवील और जानलेवा खामोशी छा गई थी, वो खामोशी जो तूफान के थम जाने के बाद आती है। जमन के एक सवाल ने अफरोज के अंदर भड़कते ही आग पर जैसे ठंडा पानी डाल दिया। उसका सारा गुस्सा, सारी अकड़ और सारा तफाकुर छाग की तरह बैठ गया। उसे महसूस हुआ जैसे इसके पैरों में जान नहीं रही। वो निढाल होकर लड़खड़ाते हुए वहीं जमीन पर बिछे कालीन पर ढेर हो गया। उसने अपना सर दोनों हाथों में थाम लिया। यह अफरोज खान की जिंदगी का वो लम्हा था जब इसकी अना की दीवार जमीन बोस हो चुकी थी और वो इस मलबे के नीचे दबा खुद को दुनिया का सबसे तन्हा और मुजरिम इंसान महसूस कर रहा था। वो शख्स जो कभी किसी के सामने सर नहीं झुकाता था, आज अपने घर में अपनी ही बीवी के सामने कालीन पर बैठा अपनी शिकस्त का मातम कर रहा था। जमन अपनी जगह खड़ी इसे देखती रही। उसकी आंखों में अब तंज नहीं बल्कि एक हमदर्दाना मलाइयत थी। कुछ देर बाद अफरोज ने सर उठाया। उसकी आंखों में नमी तैर रही थी और लहजा इतना मध्यम और टूटा हुआ था कि पहचाना नहीं जा रहा था। उसने जमन की तरफ देखा और दबी आवाज में पूछा, तुम मुझे छोड़कर क्यों नहीं गई जमन? मैंने तुम्हारे साथ क्या नहीं किया? तुम्हें जलील किया, तुम्हारा हक छीना, तुम्हें हर कदम पर धुतकारा, यहाँ तक कि तलाक की धमकियां तक दी, फिर भी तुम यहीं रही। क्यों? इतनी नफरत और बेरुखी सहने के बाद तो पत्थर भी जगह छोड़ देते हैं। तुम क्यों डटी रही? क्या वजह थी? अफरोज की आवाज में एक शदीद कर्ब और हैरत थी। वो वाकई जानना चाहता था कि आखिर इसके अंदर ऐसी कौन सी अच्छाई बची थी जिसने जमल को रोके रखा। जमल के लबों पर एक इंतहाई खूबसूरत और दिलनशीन मुस्कुराहट बिखर गई। वो धीरे से नीचे झुकी और कालीन पर बैठे अफरोज के सामने अपने घुटनों पर बैठ गई ताकि वो इसकी सतह पर आ सके। इसने अफरोज की आंखों में झांकते हुए नरमी से जवाब दिया, क्योंकि मैंने शादी के फौरन बाद इस दिन बालकनी से आपको गली में जख्मी कुत्ते को खाना खिलाते देख लिया था। जिस दिन आपने अपनी महंगी गाड़ी और कपड़ों की परवाह किए बगैर इस लावारिस जानवर का दर्द महसूस किया था, बस उसी लम्हे में जान गई थी कि जो शख्स एक जानवर के लिए इतना नर्म दिल रख सकता है, वो इंसान बुरा हो ही नहीं सकता। वो बस हालात का मारा हुआ एक जिद्दी बच्चा है जो बिगड़ गया है, जिसे मोहब्बत की नहीं तरबियत की जरूरत है। मुझे यकीन था कि आपकी ये सख्ती सिर्फ एक खोल है, अंदर एक बहुत अच्छा इंसान छुपा बैठा है। जमल की बात सुनकर अफरोज की आंखों में से एक आंसू टूटकर गिरा। ये नदामत का नहीं बल्कि तशक्कुर का आंसू था। इसे पहली बार एहसास हुआ कि मोहब्बत सिर्फ पाने का नहीं बल्कि किसी की खामियों समेत इसे अपनाने और इस पर यकीन रखने का नाम है। इस रात इन दोनों के दरमियान फासले खत्म नहीं हुए थे बल्कि मिट गए थे, क्योंकि अब वहां अना नहीं सिर्फ एहसास था। इस रात हवेली के इस बस्ती और इस बेडरूम में जो खामोशी छाई हुई थी वो माजी की तरह दम घुटने वाली नहीं थी, बल्कि सुकून में तकद्दुस था। एक ऐसा ठहराव था जो तूफानों के थम जाने के बाद साहिल को नसीब होता है। अफरोज खान ने कालीन पर बैठते बैठे कांपते हाथों से जमल के वो हाथ अपने मजबूत हाथों में थाम दिए जो इसके सामने जुड़े हुए रखे थे। उसने सर उठाकर पहली बार अपनी बीवी को एक शौहर की नजर से नहीं बल्कि एक अकीदतमंद की नजर से देखा। के लहजे में अब वो काटदार तंज नहीं था बल्कि पिघले हुए मोम जैसी नरमी थी। जमल, मैंने जिंदगी में हर सौदे में जीतना सीखा था। मुझे हारने से चिढ़ थी। मैं अपनी अना के बुत को खुदा बनाकर पूछा, मगर आज तुमने बिना तलवार उठाए बिना जंग लड़े सिर्फ अपने सबर और खामोशी से मुझे ऐसी शिकस्त दी है कि मुझे अपने हार पर प्यार आ रहा है। अफरोज की आवाज भर्रा गई। इसने एक गहरा सांस लेकर अपने अंदर के मौसम को संभाला और फिर इंतहाई आजिज़ से बोला, मैं अपने माजी के हर उस लम्हे का मुजरिम हूँ जब मैंने तुम्हारी आंखों में आंसू उतारे। मैं अपने हर उस लफ्ज पर शर्मिंदा हूँ जिसने तुम्हारे दिल को छलनी किया।
क्या मैं जानता हूँ कि माफ़ी का लफ्ज़ मेरे जराइम के सामने बहुत छोटा है, मगर मैं तुमसे वादा करता हूँ जमल, मैं अपनी बाकी की पूरी ज़िंदगी तुम्हारे दामन से कांटे चुनने और खुशियाँ भरने में गुजार दूँगा। बस मुझे अपने दिल से मत निकालना। अफ़रोज़ की आँखों से बहने वाला शफ़ाफ़ पानी ज़मन की हथेलियों पर गिरा तो उसे लगा जैसे इसकी महीनों की रियाज़त कबूल हो गई हो। ये वो लम्हा था जब अफ़रोज़ खान की अना की फलकबोज़ दीवार हमेशा के लिए ज़मीनबोस हो गई थी। और इस मलबे के नीचे से एक नया निखरा हुआ और मोहब्बत करने वाला इंसान जन्म ले चुका था। जमल की आंखों में भी नमी तैर रही थी, मगर इसके लबों पर वही रिवायती दिलनशीन मुस्कुराहट थी जिसने अफरोज को हमेशा लाजवाब किया था। उसने धीरे से अपना एक हाथ छुड़ाकर अफरोज के झुके हुए सर पर रखा और शरारती अंदाज में अपनी मखसूस ढीठ तबीयत का मुजाहरा करते हुए बोली, देखे मिस्टर अफरोज, इतने जज्बाती ना बनो। ये रोना धोना और ये फिल्मी डायलॉग मुझे सूट नहीं करते। मैंने आपको माफ किया, दिल से माफ किया, मगर वो रुकी और अपनी उंगली फिजा में नचाकर तंबी की, मेरी एक शर्त है और ये शर्त माने बगैर सुलह का मायदा साइन नहीं होगा। अफरोज ने हैरत और तजस्सुस से सर उठाया और उसे लगा शायद वो कोई जेवर जायदाद या कोई बड़ा मुतालबा करेगी। इसने फौरन कहा, तुम जो मांगोगी मिलेगा, शर्त मंजूर है। जबल की मुस्कुराहट गहरी हो गई। इसने अफरोज की आंखों में झांकते हुए कहा, ये शर्त ये है कि आप वो जद मुरीद और बेचारे शौहर बनकर नहीं रहेंगे जो बात बात पर अपनी बीवी की जी हुजूरी करते हैं। मुझे बोरिंग जिंदगी नहीं चाहिए। हमारी ये नोक झोंक, ये तकरार और ये लड़ाइयाँ जारी रहेंगी, क्योंकि मुझे मेरा वही जिद्दी पिया चाहिए जिसे सुधारने में मुझे मजा आता है। अगर आप सुधर गए तो मेरा टैलेंट जाया हो जाएगा। जमल की इस अजीबोगरीब और प्यारी शर्त ने अफरोज को कहा लगाने पर मजबूर कर दिया। कमरे की फजा में अफरोज की जंग खिलखिलाहट गूंजी तो हवेली के दरो दीवार भी मुस्कुरा उठे। अफरोज ने खड़े होकर जमल के सामने हाथ बांधे और मुस्कुराते हुए सर झुका दिया। मंजूर है मेरी ढीठ दुल्हन, जंग जारी रहेगी, मगर अब ये जंग नफरत की नहीं, मोहब्बत की होगी। और वो यूं इस रात माजी की तमाम लड़कियों को बुलाकर उन्होंने एक ऐसी नई जिंदगी का आगाज किया जिसकी बुनियाद किसी रस्मी समझौते पर नहीं बल्कि एक दूसरे की खामियों को कबूल करने और एक दूसरे के मिजाज को समझने पर रखी गई थी। वक्त के परिंदे अपने परों पर खुशियों के रंग सजाए बड़ी तेजी से उड़ते रहे, मौसम बदलते रहे और हवेली के आंगन में नए फूल खिलते रहे। जिंदगी अपनी तमाम तरानाइयों के साथ रवां दवा थी। और फिर 4 साल बाद की एक रोशन और हंगामा खेज सुबह लॉन में एक छोटा सा तूफान बरपा था। 3 साल मनाहिल जो अपनी बड़ी बड़ी आंखों और घुंघराले बालों के साथ किसी गुड़िया से कम नहीं लग रही थी, इस वक्त जमीन पर पैर पटक रही थी और उसके तेवर बिल्कुल बगावत वाले थे। नहीं, मैंने नहीं पीनी ये कड़वी दवाई, मुझे आइसक्रीम चाहिए, अभी चाहिए। इसके बारीक मगर रोबदार आवाज पूरे घर में गूंज रही थी। अफरोज जो अब पहले से कहीं ज्यादा पुरसुकून और खुशबाश नजर आ रहा, हाथ में दवाई का चम्मच और शीशी पकड़े बेबसी से अपनी नन्ही शहजादी के सामने घुटनों के बल बैठा मन्नत समाजा कर रहा था। मेरी गुड़िया, मेरी जान, प्लीज ये पी लो, गला खराब है ना, आइसक्रीम खाओगी तो डॉक्टर अंकल इंजेक्शन लगाएंगे। अफरोज ने डराने की कोशिश की, मगर मनाहिल ने फौरन अपने छोटे छोटे हाथ कमर पर रखे और तिनक कर बोली, मैं नहीं डरती डॉक्टर से पापा, आप डरपोक हैं। मुझे आइसक्रीम दे वरना मैं आपसे बात नहीं करूंगी। ये मंजर देखकर किचन से निकलती हुई जमल अपनी हंसी ना रोक सकी। वो चाय की ट्रे मेज पर रखते हुए इन दोनों बाप बेटी के ड्रामे से लुत्फानंदोज हो रही थी। अफरोज ने जमल को हंसते देखा तो झिंगा कर बोला, तुम हंस रही हो जमन, देखो अपनी बेटी को, ये बिल्कुल 100% तुम्हारी तरह ढीठ है। मजा ले जो किसी की बात मान ले, अपनी मनवा कर ही दम लेती है। इसकी ये ब्लैकमेलिंग बिल्कुल तुम पर गई है जमन। जमल ने कहका लगाया और मनाहिल को गोद में उठाकर इसका माथा चूमा, फिर अफरोज की तरफ देखकर शरारत से बोली, अच्छा जी, ये मुझ पर गई है। जरा इसकी जिद तो देखें, बुखार में भी आइसक्रीम मांग रही है। मंतक नाम की कोई चीज नहीं मानती, ये बेजा जिद, ये गुस्सा और ये अकड़, ये सब विरासत में अपने जिद्दी बाप से मिला है। मैं तो फिर भी मान जाती थी, ये तो आपकी भी उस्ताद है। अफरोज ने मसनूई गुस्से से दोनों को घूरा और फिर खुद भी हंस पड़ा। उसने आगे बढ़कर अपनी दोनों शहजादी को अपने बाहों के हिसार में ले लिया। मनाइल अब भी आइसक्रीम
की रट लगाए हुए थी और अफरोज और जमल की हंसी में फिजा में जल तरंग बिखेर रही थी। वो दोनों जान गए थे कि इनकी जिंदगी का यह खूबसूरत हंगामा, ये जिद और ये ढीठपनी इनका असल सरमाया है। दीवार पर लगी इनकी शादी की तस्वीर भी शायद इनको देखकर मुस्कुरा रही थी। वाकई जिद्दी पिया और ढीठ दुल्हन की कहानी का अंजाम इतना ही हसीन और पुरशोर होना चाहिए था, जहां मोहब्बत ने अना को शिकस्त देकर अपना परचम हमेशा के लिए लहरा दिया था।